बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्र वालों में से एक नामालूम आदमी आया और हज बैतुल्लाह किया। फिर कुछ लोगों को बैठे हुए देखा तो उसने पूछा कि ये कौन लोग हैं। किसी ने कहा ये कुरैशी हैं। उसने पूछा कि इनमें बुजुर्ग कौन साहब हैं। लोगों ने बताया कि ये अब्दुल्ला बिन उमर हैं। उसने पूछा, इब्ने उमर, मैं आपसे एक बातचीत चाहता हूँ, उम्मीद है कि आप मुझे बताएंगे। क्या आपको मालूम है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने उहद की लड़ाई से राह फ़रार इख्तियार की थी। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने फरमाया कि हाँ, ऐसा हुआ था। फिर उन्होंने पूछा, क्या आपको मालूम है कि वो बदर की लड़ाई में शरीक नहीं हुए थे। जवाब दिया कि हाँ, ऐसा हुआ था। उसने पूछा, क्या आपको मालूम है कि वो बैतुर रिज़वान में भी शरीक नहीं थे। जवाब दिया कि हाँ, ये भी सही है। ये सुनकर उसकी ज़ुबान से निकला अल्लाहु अकबर। तो इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा कि करीब आ जाओ, अब मैं तुम्हें इन वाक़ियात की तफसील समझाऊंगा। उहद की लड़ाई से फ़रार के मतलब मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला ने इन्हें माफ़ कर दिया है। बदर की लड़ाई में शरीक ना होने की वजह ये है कि इनके निकाह में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थी और उस वक़्त वो बीमार थी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हें मरीज़ा के पास ठहरने का इतना ही अजर सवाब मिलेगा जितना उस शख्स को जो बदर की लड़ाई में शरीक होगा, और उसी के मुताबिक माले गनीमत से हिस्सा भी मिलेगा। और बैतुर रिज़वान में शरीक ना होने की वजह ये है कि इस मौके पर वादी मक्का में कोई भी शख्स मुसलमानों में से उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से ज़्यादा इज़्ज़त वाला और बाअसर होता तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी को उनकी जगह वहाँ भेजते। यही वजह हुई थी कि अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें कुरैश से बातें करने के लिए मक्का भेज दिया था। और जब बैतुर रिज़वान हो रही थी तो उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु मक्का जा चुके थे। इस मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दाहिने हाथ को उठाकर फरमाया था कि ये आसमान का हाथ है, और फिर इसे अपने दूसरे हाथ पर हाथ रख कर फरमाया था कि ये बैत आसमान की तरफ से है। उसके बाद इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने सवाल करने वाले शख्स से फरमाया कि जा इन बातों को हमेशा याद रखना। हमसे मुसद्दा ने बयान किया, कहा हमसे जाहिया ने बयान किया, उनसे सईद ने, उनसे कतादा ने और उनसे हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उहद पहाड़ पर चढ़े तो और आपके साथ अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुमा भी थे। तो पहाड़ कांपने लगा। आपने उस पर फरमाया, ओह ठहर जा, मेरा ख्याल है कि हुज़ूर ने उसे अपने पाँव से भी मारा भी था कि तुझ पर एक नबी, एक सद्दीक और दो शहीद तो हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग खैबर के मौके पर बयान फरमाया कि कल मैं एक ऐसे शख्स को इस्लामी इल्म दूंगा जिसके हाथ पर अल्लाह ताला ने फ़तह अनायत फरमाएगा। रावी ने बयान किया कि रात को लोग ये सोचते रहे कि देखिए इल्म किसे मिलता है। जब सुबह हुई तो अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सब हजरात जो सरकर्दा थे हाज़िर हुए। सबको उम्मीद थी कि इल्म इन्हीं मिलेगा, लेकिन हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, अली बिन अबी तालिब कहाँ हैं। लोगों ने बताया कि उनकी आँखों में दर्द है।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر ان کے جہاں کسی کو بیچ کر بلوا لاؤ۔ جب وہ آئے تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھ میں اپنا تھوک ڈالا اور ان کے لیے دعا فرمائی۔ اس سے انہیں ایسی شفا حاصل ہوئی جیسے کوئی مرض پہلے تھا ہی نہیں۔ سبحان اللہ عز و جل۔ چنانچہ آپ نے علم انہی کو عنایت فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان سے اتنا لڑوں گا کہ وہ ہمارے جیسے ہو جائیں، یعنی مسلمان بن جائیں۔ آپ نے فرمایا، ابھی یوں ہی چلتے رہو، جب ان کے میدان میں اترو تو پہلے انہیں اسلام کی دعوت دو اور انہیں بتاؤ کہ اللہ کے نام پر کیا حقوق الواجب ہیں۔ خدا کی قسم، اگر تمہارے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے تو وہ تمہارے لیے سرخ اونٹ کی دولت سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ غزوہ خیبر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باوجہ آنکھ دکھنے کے نہیں آ سکے تھے۔ پھر انہوں نے سوچا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ میں شریک نہ ہو سکوں، چنانچہ گھر سے نکلے اور آپ کے لشکر سے جا ملے۔ جب اس رات کی شام آئی جس کی صبح کو اللہ تعالیٰ نے فتح عنایت فرمائی تھی، تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں ایک ایسے شخص کو علم دوں گا۔ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ کل ایک ایسے شخص کو علم کو لے گا جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت ہے۔ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ پر فتح عنایت فرمائے گا۔ اتفاق سے حضرت علی رضی اللہ عنہ آ گئے، حالانکہ ان کے آنے کی ہمیں امید نہیں تھی۔ لوگوں نے بتایا کہ یہ ہیں علی رضی اللہ عنہ۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے علم ان کو دے دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پر خیبر فتح کر دیا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ مروان بن حاکم کی طرف تھا برسا ممبر علی رضی اللہ عنہ کو برا بلا کہتا۔ ابو حازم نے بیان کیا کہ سہل بن سعد رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا کہتا ہے؟ اس نے بتایا کہ انہیں ابو تراب کہتا ہے۔ اس پر حضرت سہل ہنسنے لگے اور فرمایا کہ خدا کی قسم، یہ نام تو ان کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا تھا اور خود حضرت علی رضی اللہ عنہ اس نام سے زیادہ اپنے لیے اور کوئی نام پسند نہیں تھا۔ یہ سن کر میں نے اس حدیث کو جاننے کے لیے سہل رضی اللہ عنہ سے خواہش ظاہر کی اور عرض کیا، اے ابو عباس، یہ واقعہ کس طرح سے ہے؟ انہوں نے بیان کیا کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے جہاں آئے اور پھر باہر آ کر مسجد میں لیٹے رہے۔ پھر ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ رضی اللہ عنہ سے دریافت فرمایا، تمہارے چاچا کے بیٹے کہاں ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ مسجد میں ہیں۔ آپ مسجد میں تشریف لائے، دیکھا تو ان کی چادر پیڑ سے نیچے گر گئی ہے اور ان کی کمر اچھی طرح خاک لگ چکی ہے۔ آپ مٹی ان کی کمر سے صاف فرمانے لگے اور بولے، اٹھو اے ابو تراب، اٹھو۔ 2 مرتبہ آپ نے فرمایا۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی والی زندگی نصیب فرمائے۔ کہ پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو
تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔